यसाया 46वां बाब। बैल झुकता है, नबू खम होता है। उनके बुत जानवरों और चुपायों पर लदे हैं। जो चीजें तुम उठाए फिरते थे, थके हुए चुपायों पर लदी हैं। वो झुकते और बाहम खम होते हैं। वो उस बोझ को बचा न सके और वो आप ही असीरी में चले गए हैं। ए याकूब के घराने और ए इसराइल के घर के सब बाकी मांदा लोगों, जिनको बतन ही से मैंने उठाया और जिनको रहम ही से मैंने गोद में लिया, मेरी सुनो। मैं तुम्हारे बुढ़ापे तक वही हूं और सर सफेद होने तक तुमको उठाए फिरूंगा। मैं ही ने खलक किया और मैं ही उठाता रहूंगा। मैं ही लिए चलूंगा और रिहाई दूंगा। तुम मुझे किससे तशबीह दोगे और मुझे किसके बराबर ठहराओगे और मुझे किसकी मानद कहोगे ताकि मैं हम मुशाबे हों। जो थैली से बाएफरात सोना निकालते और चांदी को तराजू में तोलते हैं, वो सुनार को उजरत पर लगाते हैं और वो उसे एक बुत बनाता है। फिर वो उसके सामने झुकते बल्कि सजदा करते हैं। वो उसे कंधे पर उठाते हैं, वो उसे ले जाकर उसकी जगह पर नस्ब करते हैं। वो खड़ा रहता है, वो अपनी जगह से सरकता नहीं, बल्कि अगर कोई उसे पुकारे तो वो न जवाब दे सकता है और न उसे मुसीबत से छुड़ा सकता है। ऐ गुनहगारों, इसको याद रखो और मर्द बनो। इस पर सोचो, पहली बातों को जो कदीम से हैं याद करो कि मैं खुदा हूं और कोई दूसरा नहीं। मैं खुदा हूं और मुझसा कोई नहीं, जो इब्तिदा ही से अंजाम की खबर देता हूं और अयाम कदीम से वो बातें जो अब तक वकू में नहीं आई बताता हूं और कहता हूं कि मेरी मसलहत कायम रहेगी और मैं अपनी मर्जी बिल्कुल पूरी करूंगा। जो मशरिक से उकाब को, यानी उस शख्स को जो मेरे इरादा को पूरा करेगा, दूर के मुल्क से बुलाता हूं। मैं ही ने यह कहा और मैं ही इसको वकू में लाऊंगा। मैंने इसका इरादा किया और मैं ही इसे पूरा करूंगा। ऐ सख्त दिलो जो सदाकत से दूर हो, मेरी सुनो। मैं अपनी सदाकत को नजदीक लाता हूं, वो दूर नहीं होगी और मेरी निजात ताखीर न करेगी। मैं सयून को निजात और इसराइल को अपना जलाल बख्शूंगा। आमीन। यसाया 47वां बाब। ए कंवारी दुख्तरे बाबल, उतरा और खाक पर बैठ। ए कसदियों की दुख्तर, तू बेतख्त जमीन पर बैठ, क्योंकि अब तू नरम अंदाम और नाजनी ना कहलाएगी। चक्की ले और आटा पीस, अपना निकाब उतार और दामन समेट ले। टांगे नंगी करके नदियों को अबूर कर। तेरा बदन बेपर्दा किया जाएगा, बल्कि तेरा सतर भी देखा जाएगा। मैं बदला लूंगा और किसी पर शफकत न करूंगा। हमारा फिदिया देने वाले का नाम रब्बुल अफवाद यानी इसराइल का कुद्दूस है। ए कसदियों की बेटी, चुप होकर बैठ और अंधेरे में दाखिल हो, क्योंकि अब तू मुमलिकतों की खातून न कहलाएगी। मैं अपने लोगों पर गजबनाक हुआ। मैंने अपनी मिरास को नापाक किया और उनको तेरे हाथ में सौंप दिया। तूने उन पर रहम न किया। तूने बूढ़ों पर भी अपना भारी जुआ रखा और तूने कहा भी कि मैं अबद तक खातून बनी रहूंगी। सो तूने अपने दिल में इन बातों का ख्याल न किया और इनके अंजाम को न सोचा। बस अब ये बात सुन, ऐ तू जो इशरत में गरक है, जो बेपरवाह रहती है, जो अपने दिल में कहती है कि मैं हूं और मेरे सिवा कोई नहीं। मैं बेवा की तरह ना बैठूंगी और ना बे औलाद होने की हालत से वाकिफ होंगी। सो नागहान एक ही दिन में ये दो मुसीबतें तुझ पर आ पड़ेंगी, यानी तू बे औलाद और बेवा हो जाएगी। तेरे जादू की इफरात और तेरे सहर की कसरत के बावजूद ये मुसीबतें पूरे तौर से तुझ पर आ पड़ेंगी, क्योंकि तूने अपनी शरारत पर भरोसा किया। तूने कहा मुझे कोई नहीं देखता। तेरी हिकमत और तेरी दानिश ने तुझे बहकाया और तूने अपने दिल में कहा मैं ही हूं और मेरे सिवा और कोई नहीं। इसलिए तुझ पर मुसीबत आ पड़ेगी जिसका मंतर तू नहीं जानती, और ऐसी बला तुझ पर नाजिल होगी जिसको तू दूर न कर सकेगी। यकायक तबाही तुझ पर आएगी जिसकी तुझको कुछ खबर नहीं। अब अपना जादू और अपना सारा सहर, जिसकी तूने बचपन ही से मशक कर रखी है, इस्तेमाल कर। शायद तू उनसे नफा पाए, शायद तू गालिब आए। तू अपनी मशवरतों की कसरत से थक गई। अब इफलाक पेमा और मुनजिम और वो जो माँ बेमा आइंदा हालात दरियाफ्त करते हैं उठें और जो कुछ तुझ पर आने वाला है उससे तुझको बचाएं। देख, वो भूसे की मानद होंगे, आग उनको जलाएगी। वो अपने आप को शोला की शिद्दत से बचा न सकेंगे। याग न तापने के अंगारे होगी, न उसके पास बैठ सकेंगे। जिनके लिए तूने मेहनत की
تیرے لیے ایسے ہی ہوں گے جن کے ساتھ تو نے اپنی جوانی ہی سے تجارت کی، ان میں سے ہر ایک اپنی راہ لے گا، تجھ کو بچانے والا کوئی نہ رہے گا۔ آمین۔ یسایہ 48واں باب۔ یہ بات سنو اے یعقوب کے گھرانے، جو اسرائیل کے نام سے کہلاتے ہو اور یہودا کے چشمہ سے نکلے ہو، جو خداوند کا نام لے کر قسم کھاتے ہو اور اسرائیل کے خدا کا اقرار کرتے ہو، پر امانت اور صداقت سے نہیں، کیونکہ وہ شہر قدس کے لوگ کہلاتے ہیں اور اسرائیل کے خدا پر توکل کرتے ہیں، جس کا نام رب الافواج ہے۔ میں نے قدیم سے ہونے والی باتوں کی خبر دی ہے، ہاں وہ میرے منہ سے نکلی، میں نے ان کو ظاہر کیا، میں ناگہان ان کو عمل میں لایا اور وہ وقوع میں آئی، چونکہ میں جانتا تھا کہ تو ضدی ہے اور تیری گردن کا پٹھا لوہے کا ہے اور تیری پیشانی پیتل کی ہے، اس لیے میں نے قدیم ہی سے یہ باتیں تجھے کہہ سنائیں اور ان کے واقعہ ہونے سے بیشتر تجھ پر ظاہر کر دیا، تا نہ ہو کہ تو کہے میرے بت نے یہ کام کیا اور میرے کھودے ہوئے صنم نے اور میری ڈھالی ہوئی مورت نے یہ باتیں فرمائی۔ تو نے یہ سنا ہے سو اس پر توجہ کر، کیا تم اس کا اقرار نہ کرو گے؟ اب میں تجھے نئی چیزیں اور پوشیدہ باتیں جن سے تو واقف نہ تھا دکھاتا ہوں، وہ ابھی خلق کی گئی ہیں، قدیم سے نہیں بلکہ آج سے پہلے تو نے ان کو سنا بھی نہ تھا، تا نہ ہو کہ تو کہے دیکھ میں جانتا تھا، ہاں تو نے یہ نہ سنا نہ جانا، ہاں قدیم ہی سے تیرے کان کھلے نہ تھے، کیونکہ میں جانتا تھا کہ تو بالکل بے وفا ہے اور رحم ہی سے خطا کار کہلاتا ہے۔ میں اپنے نام کی خاطر اپنے غضب میں تاخیر کروں گا اور اپنے جلال کی خاطر تجھ سے باز رہوں گا کہ تجھے کاٹ نہ ڈالوں۔ دیکھ میں نے تجھے صاف کیا لیکن چاندی کی مانند نہیں، میں نے مصیبت کی کھٹالی میں تجھے صاف کیا، میں نے اپنی خاطر، ہاں اپنی ہی خاطر یہ کیا ہے، کیونکہ میرے نام کی تکفیر کیوں ہو؟ میں تو اپنی شوکت دوسرے کو نہیں دینے گا۔ اے یعقوب میری سن، اور اے اسرائیل جو میرا بلایا ہوا ہے، میں وہی ہوں، میں ہی اول اور میں ہی آخر ہوں۔ یقیناً میرے ہی ہاتھ نے زمین کی بنیاد ڈالی اور میرے دہنے ہاتھ نے آسمان کو پھیلایا۔ میں ان کو پکارتا ہوں اور وہ حاضر ہو جاتے ہیں۔ تم سب جمع ہو کر سنو، ان میں سے کس نے ان باتوں کی خبر دی ہے؟ وہ جس نے خداوند کو پسند کیا ہے، اس کی خوشی کو بابل کے متعلق عمل میں لائے گا اور اسی کا ہاتھ کسدیوں کی مخالفت میں ہوگا۔ میں نے، ہاں میں ہی نے کہا، میں ہی نے اسے بلایا، میں اسے لایا ہوں اور وہ اپنی روش میں برومند ہوگا۔ میرے نزدیک آؤ اور یہ سنو، میں نے شروع ہی سے پوشیدگی میں کلام نہیں کیا، جس وقت سے کہ وہ تھا میں وہیں تھا، رب خداوند خدا نے اور اس کی روح نے مجھ کو بھیجا ہے۔ خداوند تیرا فدیہ دینے والا، اسرائیل کا قدوس یوں فرماتا ہے کہ میں ہی خداوند تیرا خدا ہوں، جو تجھے مفید تعلیم دیتا ہوں اور تجھے اس راہ میں جس میں تجھے جانا ہے لے چلتا ہوں۔ کاش کہ تو میرے احکام کا شنوا ہوتا اور تیری سلامتی نہر کی مانند اور تیری صداقت سمندر کی موجوں کی مانند ہوتی، تیری نسل ریت کی مانند ہوتی اور تیرے صلبی فرزند اس کے ذروں کی مانند باکثرت ہوتے، اور اس کا نام میرے حضور سے کاٹا اور مٹایا نہ جاتا۔ تم بابل سے نکلو، کسدیوں کے درمیان سے بھاگو، نغمہ کی آواز سے بیان کرو، اسے مشہور کرو، ہاں اس کی خبر زمین کے کناروں تک پہنچاؤ۔ کہتے جاؤ کہ خداوند نے اپنے خادم یعقوب کا فدیہ دیا، اور جب وہ ان کو بیابان میں لے گیا تو وہ پیاسے نہ ہوئے۔ اس نے ان کے لیے چٹان میں سے پانی نکالا، اس نے چٹان کو چیرا اور پانی پھوٹ نکلا۔ خداوند فرماتا ہے کہ شریروں کے لیے سلامتی نہیں۔ آمین۔